Assalamu alaikum class 10 Pak study in English lecture number 14 part 1 unit number 6 long question number 2. We will do that long question number 2. The topic is Pak India relations. Look at exercise. That what is the question? Look at here. This is the question number 2. That analyze the relations. Analyze के तज्जिया करें रिलेशंस ताल्लुकात का बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो ताल्लुकात है उसका जायज़ा लें. The answer of this question is given on the page number 32 to 33 of your book. Now you open at the page number 32. This is the page number 32. Look at here. It's a page number 32. The answer is given over here. You can put the mark here. It's the answer of long question number 2. The number 1 point is the main dispute. Main dispute है मीन झगड़ा के जो अहम झगड़ा था बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इस कश्मीर इशू, वो था कश्मीर का मसला. एंड विदाउट इट्स सोल्यूशन, और इस सोल्यूशन मीन हल, इसके हल के बगैर द रिलेशंस ताल्लुकात कैन नॉट बी इम्प्रूव, बेहतर नहीं हो सकते. इम्प्रूव मीन बेहतर होना, कि इसके हल के बगैर जो था वो ताल्लुकात इनके बेहतर नहीं हो सकते. बेटर टाइज बेहतरीन ताल्लुकात या बेहतर ताल्लुकात कैन बी एस्टैब्लिश्ड, कायम किए जा सकते हैं. एस्टैब्लिशमेंट कायम करना, कायम किए जा सकते हैं बिटवीन बोथ कंट्रीज़, दोनों ममालिक के दरमियान. इन ऑल फील्ड्स, तमाम शोबों में. इफ़ इट इज़ रिजॉल्व्ड, अगर इसको हल किया जाए, रिजॉल्व मीन हल करना, यानी कि अगर कश्मीर के मसले को हल किया जाए तो दोनों ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर हो सकते हैं. पाकिस्तान हैज़ ऑलवेज शोड, पाकिस्तान ने हमेशा दिखाया है अ पॉजिटिव मीन मस्बत एटीट्यूड, रुझान, हमेशा मस्बत रुझान दिखाया है. बट इंडिया इज़ नॉट अ सीरियस, लेकिन इंडिया संजीदा नहीं है, सीरियस संजीदा नहीं है. अबाउट रिजॉल्विंग हल करने के बारे में. दिस इशू, इस मसले को, मसला कौन से, कश्मीर का मसला, यानी कश्मीर के मसले को लेके इंडिया जो है वो संजीदा नहीं है. नंबर 2 पॉइंट फॉर रिजॉल्विंग द वाटर इशू, रिजॉल्विंग हल करने के लिए द वाटर इशू, पानी के मसले को. द इंडस वाटर ट्रीटी सिंतास का ट्रीटी मीन मुआहदा, सिंतास का मुआहदा, वॉट साइन, इस पे दस्तखत किए बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान इन 1960, कि 1960 में इंडिया और पाकिस्तान ने पानी के मसले को हल करने के लिए सिंतास के मुआहदे पर दस्तखत किए. इंडिया इज स्टिल वायोलेटिंग दिस ट्रीटी, लेकिन इंडिया जो है वो अभी तक वायोलेटिंग, खिलाफ वर्जी कर रहा है दिस ट्रीटी, इस मुआहदे की, लेकिन इंडिया अभी तक इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है. द शिमला पैक्ट वॉज साइंड बाय बोथ द लीडर्स, के शिमला पैक्ट पे दस्तखत किए बाय बोथ द लीडर्स, दोनों रहनुमाओं ने. आफ्टर द वार ऑफ 1971, कि 1971 की जंग के बाद शिमला पैक्ट पे दोनों रहनुमाओं ने, दोनों लीडरों ने, दोनों ममालिक के लीडरों ने दस्तखत किए. वेयर बाय दे अग्रीड डैट, जबकि वो रजामंद हो गए, डैट दियर डिफरेंसेस, के उनके जो इख्तलाफात हैं, वुड बी रिजॉल्व, वो हल होंगे थ्रू डिस्कशन, गुफ्तगू के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए जो है वो अपने मसाइल को, अपने इख्तलाफात को हल करेंगे. नंबर 3 पॉइंट, बोथ कंट्रीज़, दोनों ममालिक ने मेड एफर्ट्स, कोशिशें की टू इंक्रीज़ कोऑपरेशन, ताउन को बढ़ाने के लिए, कोऑपरेशन ताउन को इंक्रीज़ बढ़ाने के लिए दोनों ममालिक ने कोशिशें की. थ्रू साउथ एशियन एसोसिएशन ऑफ रीजनल कोऑपरेशन, इसका और इसका एब्रीविएशन किसका, ये क्या है, साक, यानी साक का फुल नेम क्या है, साउथ एशियन एसोसिएशन ऑफ रीजनल कोऑपरेशन, के साक के ज़रिए से दोनों ममालिक ने ताउन बढ़ाने की कोशिश की सिंस 1985 को. बट डैट प्रोड्यूस्ड नो सेटिस्फैक्ट्री रिज़ल्ट, सेटिस्फैक्ट्री तसल्ली बख्श, लेकिन इसका कोई तसल्ली बख्श जो नतीजा ना निकला. द प्राइम मिनिस्टर, वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान के, एंड इंडिया और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कोटा चांस, मौका हासिल किया टू मीट, एक दूसरे से मिलने का, एट द साक कॉन्फ्रेंस में इन 1988, 1988 में. एंड अ पैक्ट वॉज साइन, पैक्ट मीन मुआहदा, वॉज साइंड, इस पर दस्तखत किए गए टू रिस्ट्रिक्ट रोकने के लिए, ईच अदर, एक दूसरे को, फ्रॉम अटैकिंग, हमला करने से, दियर न्यूक्लियर साइट्स, अपनी एटमी जो जगह हैं वहाँ पे हमला करने से रोकने के लिए दोनों ममालिक ने दस्तखत किए. नंबर 4 पॉइंट, सम बेटरमेंट, कुछ बेहतरी ऑफ रिलेशनशिप, ताल्लुकात में अपीयर्ड, नज़र आई, कि कुछ बेहतरीन ताल्लुकात में नज़र आई दोनों ममालिक के, इन इंडिया, इन पाकिस्तान के. इन 1990, 1990 में म्यूचुअल ट्रेड, बाहमी जो तजारत, मुश्तरका तजारत, एंड ट्रैवलिंग फैसिलिटीज़, और सफ़र की जो सहूलियात थीं
ور انکریز ان کو بڑھایا گیا. نو ایفرٹس کوئی کوشش بھی نہیں کین بی فروٹفل کامیاب ہو سکی وداؤٹ کے بغیر دا سلیوشن آف کشمیر ایشو کہ کشمیر کے مسئلے کے حل کے بغیر ان کی کوئی بھی کوشش کامیاب نہ ہو سکی. ایمیکیبلی دوستانہ طریقے سے کشمیر کے ایشو کو حل کیے بغیر ان کی کوئی بھی کوشش کامیاب نہ ہو سکی. پاکستان از فارم پاکستان قائم ہے ان اٹس اسٹینڈ مین اپنے موقف پر کہ پاکستان اپنے موقف پر قائم ہے. ڈیٹ کہ دا کشمیر ایشو شوڈ بی سیٹلڈ کہ کشمیر کے مسئلے کو حل ہو جانا چاہیے اکارڈنگ ٹو دا ریزولوشنس قراردادوں کے مطابق قراردادیں آف یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ کی اینڈ وشز اور خواہشات کے مطابق آف دا ہیلپ لیس کشمیریز بے بس کشمیریوں کی کہ بے بس کشمیریوں کی اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق منظور شدہ قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کو حل ہونا چاہیے. آگرہ کانفرنس منعقد کی گئی بٹوین پریزیڈنٹ آف پاکستان کے صدر کے درمیان اینڈ پرائم منسٹر آف انڈیا اور انڈیا کے وزیر اعظم کے درمیان فرام 14 to 17 جولائی 2001 میں. دا 3 days ڈائلاگس 3 دن کے جو مذاکرات تھے ان دس کانفرنس اس کانفرنس میں پرووڈ انسکسیسفل وہ جو تھا اس میں کوئی بھی کامیابی ثابت نہ ہو سکی. انساک کانفرنس نمبر 6 پوائنٹ انساک کانفرنس میں آرگنائزڈ ان جنوری 2004 جو کہ جنوری 2004 میں منعقد کی گئی تھی اسلام آباد میں. دا ٹاکس ور ہیڈ کہ مذاکرات جو تھے کیے گئے بٹوین دا پریزیڈنٹ آف پاکستان کے صدر کے درمیان اینڈ پرائم منسٹر آف انڈیا اور انڈیا کی پرائم منسٹر کے درمیان اینڈ مینی اگریمنٹس اور بہت سے معاہدے سیٹلمنٹ طے پائے گئے. ان دونوں ممالک کے درمیان بہت سے معاہدے طے پائے گئے. In 2013 ڈیورنگ دا جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران اجلاس کے درمیان یونائٹڈ نیشنز اقوام متحدہ کے میٹنگ واز ہیلڈ ایک میٹنگ جو تھی وہ قائم کی گئی بٹوین بوتھ دا پرائم منسٹرز دونوں پرائم منسٹرز کے درمیان دونوں ممالک کے پرائم منسٹرز کے درمیان ایک میٹنگ قائم کی گئی. اینڈ دے وو ٹو کنٹینیو اور انہوں نے یہ عہد کیا ٹو کنٹینیو کہ وہ جاری رکھیں گے بائی لیٹرل ڈائلاگس ان مذاکرات کو وہ جاری رکھیں گے. Up to here is the answer of that long question number 2. You have to learn this by heart.